औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं रेहाना ज़हीर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आपको थोड़ा अपने हालात से आगाह करना चाहती हूँ। मैंने अपने हस्बैंड को लेकर डॉक्टर के पास गई थी और उनका चेकअप करवाया है। उन्होंने कहा है कि उनके दिमाग के पिछले हिस्से पर फालिज हुआ है, उससे जो वेनें चलती हैं ना वो डैमेज हो गई हैं। जो सिग्नल देती थी हमारे दिमाग की जो वेनें हैं वो सिग्नल देती हैं ज़ुबान को, और वो सिग्नल देती हैं हमारे जिस्म के नीचे वाले हिस्से को, चलने वाले हिस्से को सिग्नल देती हैं, और वो डैमेज हुई है। तो आँखों पर डिफेक्ट पड़ा है। तो आँखों का ये है पोजीशन कि पहले उनको एक आंख पर मोतिया उतर रहा था और दूसरी आंख से उनका ऑपरेशन करवाया था और बिल्कुल सही नज़र आता था। अब जब से फालिज का अटैक हुआ है, डॉक्टर साहब को चेक करवाया है, उन्होंने कहा है कि ये जो आंख है इस पर इस वक्त पीछे पर्दे के ऊपर बड़ा डिफेक्ट आया है। तो उनके लिए थोड़ी उनके चलने की पोजीशन ठीक होती है। डॉक्टर साहब आते हैं फिज़ियोथेरेपी करवाने के लिए, 1 घंटा उनका टाइम होता है। तो फिर 1 घंटे में उनको वॉक भी करवाते हैं, उनकी ज़ुबान भी सही तलफ़्फ़ुज़ करवाते हैं और उनको वो चलने की प्रैक्टिस भी करवाते हैं। इस तरह हमारा 1 घंटा जो है उनका इसी एक्सरसाइज वगैरह में लग जाता है। तो मैं ये मसरूफियात इतनी ज़्यादा है कि मैं आपसे मुलाकात नहीं कर सकी थी। तो मैंने सोचा इस वक्त थोड़ा आराम है, सुकून है, रात का टाइम है, और क्यों ना मैं आपको अपनी सारे हालात जो है ना आपके साथ शेयर करूं, ताकि आप मेरे प्यारे से साथी हैं, मेरे पार्टनर हैं, मेरे दिल सुख सुनते हैं। तो आपको मैं अपना दिल सुख सुनाती हूँ, शेयर करती हूँ। मैंने कहना था कि आप सब मेरे बहन भाई जो है ना मेरे हस्बैंड के लिए दुआ करें। उनकी जो उनकी पोजीशन है, जो उनकी इस वक्त हालत है, उसके ऊपर बेहतरी आए। बात सारी ये है कि आप सबका प्यार जो है ना उसके साथ ही मुझे हिम्मत मिलेगी और मैं अपने मकसद में कामयाब हो जाऊंगी। मुझे ना सुबह उठकर सबसे पहले एक ही काम करना होता है कि इनका नाश्ता तैयार करती हूँ। हर रोज़ एक मुख्तलिफ नाश्ता देती हूँ उनको। कभी इनको दलिया बना देती हूँ तो साथ चाय दे देती हूँ, कभी रस दे देती हूँ तो चाय दे देती हूँ, कभी सेवियाँ वगैरह बना के देती हूँ। डॉक्टर साहब ने बोला है, मैं इनके डॉक्टर के पास लेके गई थी, वो कह रहे थे कि सब चीज़ें खाएं लेकिन गर्म चीज़ें ना दें इनको। नाशपाती दें इनको, आड़ू दें इनको, और खुरमानी वगैरह दें। आम नहीं देने इनको, केला नहीं देना इनको। यानी कि उन्होंने इस तरह जो फल है ना इनके लिए जो खोले हैं वो ये हैं सब। तो बच्चा मेरा जो है वो बहुत मुझे सुकून मिला, बहुत आराम मिला। मेरा बेटा आ गया, उसने बड़ी मेरे साथ हेल्प की, तो मुझे इतना पता नहीं चला। 15 दिन कहाँ गुजरे हैं मुझे कुछ पता नहीं चला। कल वो परसों वो जा रहा है तो मैं परेशान थी, मेरा बेटा चला जाएगा तो मुझे तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा करते हैं, कोई बात नहीं। जो दिन अल्लाह ताला ने गुजारे हैं बहुत अच्छे हैं। आप मेरे लिए दुआ करें, आगे भी अल्लाह ताला मुझे हिम्मत दे, ताकत दे और मैं इनको संभाल सकूं, क्योंकि मेरे दोनों बेटे जो है ना वो कुवैत में होते हैं। तो मेरा बहुत अच्छा टाइम कुवैत में गुजरा है। 3 साल मुझे हो गए हैं पाकिस्तान आए हुए, तो अभी तक मुझे ना पाकिस्तान का इतना लंबा चौड़ा पता नहीं है। सब कुछ मेरे हस्बैंड ने संभाला हुआ था, बाहर का भी काम करते थे, घर का भी बहुत सा काम करते थे, कभी वो आराम से नहीं बैठे। अब मैं सोच रही हूँ बेटा चला जाएगा तो मैं इनको किस तरह अकेले हाथ से संभालूंगी। लेकिन जो तकलीफ़ सर पर आती है अल्लाह ही काटते हैं, अल्लाह ही मदद करते हैं। और आप सब मेरे लिए दुआ करना। मैं आपको डॉक्टर साहब की थोड़ी सी वीडियो जो है आपके साथ शेयर करूँगी तो आपको पता चले कि डॉक्टर साहब जो हैं वो आर्मी के डॉक्टर थे, अब वो रिटायरमेंट उन्होंने ले ली हुई है, तो वो
فزیوتھراپی گھر میں جا کے کرتے ہیں، ویسے وہ ایک کلینک ہے وہاں پر بھی بیٹھتے ہیں. بہت اچھی عادت کے مالک ہیں، بہت اچھے ہیں ڈاکٹر صاحب. تو میں نے آپ کو اپنا سارا جو ہے حالات وہ شیئر کیے ہیں، پہلے بھی آپ سے شیئر کیے تھے، آج بھی آپ سے سارے حالات شیئر کر رہی ہوں. جب میں آپ سے اپنے حالات شیئر کرتی ہوں نا تو میرا دل جو ہے نا وہ ہلکا ہو جاتا ہے. جیسے لگتا ہے کہ میری فیملی ہیں، آپ میری سب فیملی ہیں. تو آپ سب نے ہی دعا کرنی ہے اور میرا جو یہ مشکل وقت ہے نا وہ آسان ہو جانا ہے. تو امید کرتی ہوں آپ میرے اس وقت میں میرے ساتھ رہیں گے، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے، اور میری جو ویڈیو اس کو اچھی طرح آپ دیکھیں گے، سبسکرائب کریں گے. نئے دیکھنے والے سبسکرائب کریں اور اپنے پیاروں میں شیئر کریں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ جو وقت آیا ہے مشکل وہ آسانی میں بدل جائے، آسانی میں بدل. کیونکہ میں اکیلی ہوں، میرے بیٹے باہر ہیں. اب سارا کام جو ہے گھر کا، باہر کا، ڈاکٹر پہ لے کے جانا، سب کچھ کرنا میں نے ہی کرنا ہے. اسی لیے میں نے آپ سے درخواست کی تھی کہ کچن کا کام اب میں اتنا نہیں کر سکوں گی، کیونکہ ایک تو ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو ایک آیا گیا بہت زیادہ ہے. تو اس لیے میں کچن میں تو نہیں جاؤں گی، لیکن آپ کو اپنی پوری روٹین جو ہے آپ سے شیئر کروں گی. آپ ہی تو میری فیملی ہو. آپ مجھے ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، اور میرے بچوں کو اور مجھے اور میرے ہسبینڈ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. مجھے لائک کرنا، شیئر کرنا اور کمنٹس کرنا، اور میری جو مشکل آئی ہے دعا کرنے کہ وہ دور ہو جائے اور آسانیاں اللہ تعالیٰ پیدا کرے. آپ سب میرے بہن بھائی ہو، میرے اپنے ہو، اور اپنوں کے ساتھ جب بندہ اپنی کوئی تکلیف کو شیئر کرتا ہے نا تو وہ ہلکا پھلکا ہو جاتا ہے. لیجئے انشاءاللہ آپ کو پھر ملوں گی ایک نئے بلاگ میں. تب تک میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، انشاءاللہ جلدی ملوں گی. اللہ نے کے بعد. ہاں بس یہ ایک پاؤں میں جوتی بھی صحیح پہلے ہر چیز کرنے پر ایک پاؤں پہ نہیں، رائٹ سائڈ ہے. ہاں ٹھیک ہے، وہ میں پہلے دن سے آبزرو کر لیا ہوا ہے. ان کو پارکنسن وہ وزن بھی ایک پاؤں پہ رکھتے ہیں اور ایک پاؤں سے صحیح نہیں. آپ نے کل میں نے دیکھا تھا بالکل ایسے بھی بہت آپ کی محنت سے فرق پڑا ہے. الحمدللہ انشاءاللہ. یہ ویڈیو میں اپنے بیٹے جس سے زیادہ پیار ہے نا شراز، اس کو بھیج رہی ہوں. شراز ہی بولا ہے نا، ٹھیک ہے. یہ شراز کے پاپا نا، اس لیے ہم بعد میں پہلے شراز ہیں. ٹھیک ہے، اوکے شراز، بات ہوگی آپ کے ساتھ. ڈاکٹر صاحب نے آپ کو دیکھ لیا.